अस्सलाम वालेकुम जी। कोर कमेटी मेंबर जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी उमर नज़ीर साहब हमारे साथ हैं। उमर साहब आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म अनवारुल हक साहब ने और पाकिस्तानी वज़ीर तारिक फजल चौधरी साहब ने अभी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी पर इल्ज़ाम आयद किया है, तो इस बारे में सर आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जी जनाब, जो अभी हमने सुना है, मैंने किसी मोबाइल पे भी देखा है, किसी टेलीविज़न पे, किसी चैनल पे जो है आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म जनाब अनवारुल हक और पाकिस्तान के एक मिनिस्टर जो डॉक्टर फजल चौधरी ने उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी पे दो चीज़ें जो उन्होंने रेज़ की हैं, जो इल्ज़ामात आयद किए हैं, तो मैं उसकी वजाहत करता चलूँ। पहली बात यह है कि जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ये यहाँ के अवाम के बुनियादी हकूक़ के लिए जदोजहद की, अवाम की मजलूमों की आवाज़ है। हम जो पिछले 2.25 सालों से जो है या जहाँ पे तहरीक हमारी जदोजहद जारी है, ये जदोजहद जो हमारी है ये पुरअमन जदोजहद है। हम पहले दिन से ये कह रहे हैं और अपने अमल से हमने साबित किया कि हम पीसफुली जो स्ट्रगल कर रहे हैं। जो ये कह रहे हैं जी कि मुजाहिरीन ने फोर्सेस पे हमला किया, मैं यही कहूँगा कि लानतुल अलल काज़िबीन, ऐसे जालिमों, जाबरों और मुनाफिकों के लिए अल्लाह तबारक व तआला की लानत हो, एक नहीं 1000 मरतबा लानत हो। और इनको जो है ना तो मरने का खौफ है और ना ही जो इतने उस इक़्तिदार के उस नशे के अंदर, इस बादशाहत के अंदर इतने अंधे हो चुके हैं कि इनको अपनी आवाम जो है वो कीड़े मकोड़े नज़र आ रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, बकवास कर रहे हैं। अगर आप सच्चे हैं तो क्यों आपने नेट बंद किया है, क्यों सर्विस बंद किया है? दुनिया देखे, सारी दुनिया देखे कि कौन क्या कर रहा है, कौन किस तरह प्रोटेस्ट कर रहा है। क्यों आपने जो सारी चीज़ें छुपा रहे हैं, पूरी दुनिया से छुपा रहे हैं? तो इस हवाले से मैं जो कहना चाहता हूँ कि कहीं भी जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के किसी फर्द के पास ना कोई असलहा है, ना कोई वो गुंडागर्दी कर रहा है और ना ही कहीं फोर्सेस पे जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने हमला किया है। जहाँ पे भी मुजफ्फराबाद के अंदर, डडियाल के अंदर, दिरकोट के अंदर जहाँ भी हमला हुआ पुरअमन मुजाहिरीन पे, तो फोर्सेस ने किया। उन फोर्सेस ने जो आपने पाकिस्तान से FCPC की सूरत में मंगवा के यहाँ की आवाम का कत्लेआम करने का आपने मनसूबा बनाया है। आपने और आपके पीछे बैठे हुए वो जो गनाउने चेहरे इस्टेब्लिशमेंट की सूरत में, हुकूमत पाकिस्तान की सूरत में, वो सारे मिलके यहाँ की आवाम की आवाज़ों को दबाने के लिए, बुनियादी हकूक़ से महरूम रखने के लिए, अपनी मराद को तक़वियत देने के लिए, महाजरीन की जो नाजायज़ गैर आइनी, गैर इखलाकी, गैर कानूनी जो ब्लैक मेलिंग के लिए जो सीटें रखी गई हैं, उनको बचाने के लिए आप जो है इल्ज़ामात आयद कर रहे हैं। तो कहीं भी जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी, हम पहले भी पुरअमन थे, आज भी हम पुरअमन है। हमारे शर्म आनी चाहिए वज़ीर आज़म को। कह रहे हैं चूंकि वो इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं कि हमने 90% जो है वो मुतालबात मान लिए थे, सिर्फ 2 मुतालबात पे हमारी जो है वो डेडलॉक का शिकार हुआ और अभी भी वो उसी पे इल्ज़ाम पे अच्छा, एक तो उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया जनाब के हमारे को 3 फोर्सेस के लोग जो मारे गए हैं, वो जो कुछ वो सैकड़ों जख्मी है। शर्म आनी चाहिए तुम्हें कि वो जो 20 लोग जो दर्जनों के करीब, मुजफ्फराबाद में 5 लोगों को तुमने शहीद किया, डीरकोट में 5 लोगों को शहीद किया, वो तुम्हें इंसान नहीं नजर आ रहे। डोडियाल के अंदर तुमने लोगों को शहीद किया, उन्हें वो तो तुम्हें इंसान नहीं नजर आ रहे, तुम्हें अपनी फोर्सेस की पड़ी हुई है। और जो हमारी इतलात हैं कि डीरकोट के अंदर जो FC वालों ने हमारे इस आज़ाद कश्मीर पुलिस के एहलकारों पे उन पे ऊपर हमला किया और उनको शहीद किया, पुलिस एहलकारों को, वो भी उन्हीं की गोलियों से जो तुमने पाकिस्तान से फोर्सेस मंगवाई, उन्होंने उनको शहीद किया। दूसरी बात जो क्या पूछा आपने? मैंने ये पूछा है कि चूंकि वो अभी भी कह रहे हैं कि हमने 90% मुतालबात मान हाँ, ये बात, ये भी झूठ बोला जा रहा है, पूरी दुनिया से झूठ बोला जा रहा है। कोई 90% मुतालबात हमारे नहीं मानेंगे। डॉक्टर फजल चौधरी भी जो झूठ बोल रहे हैं, जो आवाम को धोखा दे रहे हैं, पाकिस्तानी आवाम को भी धोखा दे रहे हैं। शर्म आनी चाहिए ऐसे किरदारों को, ऐसे घिनौने किरदारों को जो इंसानी खून के नाम पे सियासत करते हैं, इंसानी खून के नाम पे इंसानों के उनके खिलवाड़ करते हैं, इंसानी जानों से खिलवाड़ करते हैं। कोई मुतालबात नहीं मानेंगे, ये झूठ बोलते हैं। और जो 2 मुतालबात हैं, जो मुतालबा है,
سے آپ کو یہ سارے مطالبات جو ہیں وہ آئینی ہیں، جیسے بھی ہیں آپ اسمبلی کا اجلاس بلا کے فوری طور پر اپنی تمام تر مراد ججز، بیوروکریٹس، سابق موجودہ جتنے بھی ممبران اسمبلی ہیں وہ اپنی مراد سلنڈر کریں، اور ساتھ جو ہے یہ جو مہاجرین کی سیٹیں ان کا خاتمہ کریں، ان کے کوٹے کا خاتمہ کریں، اور اسی طرح باقی مطالبات کو پورا کریں۔ اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو آپ یہاں پہ قتل و غارت کرنے کے بعد بھی آپ یہاں بچ نہیں سکیں گے، ہم آپ کو بھاگنے نہیں دیں گے۔ اپنی پرامن جدوجہد سے آپ کو جو ہے اس کو پسپائی پہ مجبور کریں گے۔ انشاءاللہ لاکھوں کی تعداد میں کل ہمارا لانگ مارچ راولا کوٹ سے سٹارٹ ہوگا، جو پرامن طریقے سے منظم طریقے سے آگے بڑھے گا۔ میں جو اپیل کروں گا پاکستانی میڈیا سے اور ان ساروں سے جو گزارش کروں گا کہ اگر مظاہرین کی طرف سے کہیں کچھ کیا گیا، آپ نے سوشل میڈیا کیوں بند کیا، آپ نے نیٹ سروس کیوں بند کی؟ اس لیے کہ آپ اندھیرا کر کے لاک ڈاؤن کر کے انٹرنیٹ کا لاک ڈاؤن کر کے آپ لوگوں کا قتل عام کرنا چاہ رہے تھے، جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ آپ نے کیا۔ اس حوالے سے میں جو کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ساری آپ کی گناؤنی سازشیں یہ اب بے نقاب ہو چکی ہیں، پوری طرح بے نقاب ہو چکی ہیں پوری دنیا کے اندر۔ تو جو یہ اس حوالے سے مذاکرات کے حوالے سے بھی وہاں پہ ایک ڈونگ رچایا گیا، شرم آنی چاہیے آپ کو۔ کون سے مذاکرات کی بات کرتے ہیں؟ ایک طرف آپ ہماری لاشیں گرا رہے ہیں، ہمارے لوگوں کو زخمیاں کر رہے ہیں، ان پہ گولیاں برسا رہے ہیں، اور دوسری طرف آ کر جی وہ ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ سب بےہودگی جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ کہیں نہیں ہو سکتی۔ آپ اگر سنجیدہ ہیں، آج مزید خون خرابہ نہیں چاہتے، تو آپ فوری طور پر قانون سازی کرتے ہوئے ہنگامی طور پر اسمبلی کا اجلاس بلا کے جو ہے مراد سلنڈر کریں، سیٹوں پہ سلنڈر کریں، باقی مطالبات پورے کریں، ہم اپنی کال آف کر دیں گے۔ لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ جی یہ بھی صحیح ہے وہ بھی صحیح ہے، یہ مطالبات درست ہیں لیکن پریکٹیکلی آپ ان پہ شرم آنی چاہیے آپ کو۔ 8 دسمبر کو گورنمنٹ ایک ایگریمنٹ سائن کرتی ہے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے رہنماؤں کے ساتھ، اور پھر خود جو ہے اس کی وائلیشن کرتی ہے۔ تو اس حوالے سے میں جو پاکستان میں اندر بسنے والے، جو دنیا بھر میں بسنے والے اوورسیز کشمیری ہیں، جو میڈیا ہے، ان سے گزارش کروں گا کہ حقائق جاننے کے لیے کشمیر کا رخ کیجیے گا۔ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، یہ فریب کر رہے ہیں، اور یہ اس کی آڑ میں، یہ جو انٹرنیٹ کی اس کی آڑ میں جو ہے کشمیریوں کی نسل کشی کرنے پہ اترے ہوئے۔ اور ایک اور بات انہوں نے کہی کہ جی یونائٹڈ نیشن کے یہ اس چارٹر کے مطابق، ان ریزولوشن کے مطابق پاکستان جو یہاں پہ امن و امان کون سا امن و امان؟ آپ تو قتل کرنے کے لیے آئے کشمیریوں کی نسل کشی کرنے کے لیے آئے۔ یہ کون سا چارٹر ہے؟ لعنت ہو اسے چارٹر پہ، جوتے کی نوک پہ ہے جموں کشمیر کے لوگوں کا ایسا چارٹر جو کہ ہندوستان کو یہ اجازت دے کہ وہ وہاں پہ وطن کے اس پار کشمیریوں کا قتل عام کریں، اور اس پار جو ہے پاکستان جو ہے اپنی فورسز کے ذریعے یہاں کے لوگوں کا قتل عام کرے۔ ایسے کسی چارٹر کو، ایسی کسی یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشن کو ہم نہیں مانتے۔ آپ نے جو ظلم کیا ہے، جو قتل عام کیا ہے، آپ کو اس کا حساب دینا پڑے گا اور عوام کی عدالت میں دینا پڑے گا انشاءاللہ۔ شکریہ۔ اچھا جی، جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے جو کور کمیٹی ممبر ہیں عمر نذیر صاحب، ان کی طرف سے بتایا گیا آزاد کشمیر میں چونکہ پچھلے 4 دنوں سے مسلسل انٹرنیٹ اور سروسز بند کر کے بلیک آؤٹ کر کے یہاں پہ عوام کا قتل عام کیا جا رہا ہے، اسٹریٹ فائر کیا جا رہا ہے پاکستانی فورسز کی جانب سے، اور پاکستانی میڈیا پہ فیک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، تو اس کو بالکل بھی آزاد کشمیر کی عوام کنڈیم کرتی ہے، اور UN کی ریزولوشن کی قرارداد کی آڑ میں یہاں پہ قتل و غارت کیے جا رہے ہیں۔ اس لیے انٹرنیشنل وارڈ سے ہماری جو ریکویسٹ ہے کہ آپ نے کشمیر پہ نظر رکھنی ہے، اور جتنے بھی جو بھی نیوٹرل صحافی ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ کشمیر کا رخ کریں اور حالات خود دیکھ لیں۔ پاکستانی میڈیا پہ ٹوٹلی فیک جو ہے نا وہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔